अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, आज का जो व्लॉग है हमने तरतीब दिया है बांग्लादेश में होने वाली कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स के हवाले से जिनका जानना पाकिस्तान के अवाम के लिए बड़ा ज़रूरी है। आपको मालूम है कि गुज़श्ता साल एक अवामी इनकलाब आया और अवामी इनकलाब के बाद बांग्लादेश की ज़ालिम जो हुक्मरान थी शेख हसीना वाजिद, जब उनका तख्ता उल्टा तो वो फ़रार होकर अपने हमसाया मुल्क भारत चली गई। ये वही भारत है जिसकी सरपरस्ती और जिसकी आशीर्वाद से उन्होंने कई साल तक बांग्लादेश पर हुकूमत की और बांग्लादेश के अवाम पर उन्होंने अजाब और एक जुल्म सितम का जो अजाब था वो नादिल किए रखा। अब जो है लेकिन जिसे कहते हैं कि वक्त का और जो हिसाब का कड़ा जो है पहिया है, जब वो घूमता है तो फिर बड़े बड़े उसके जद में आ जाते हैं। तो इस वक्त बांग्लादेश की माजूल और मफरूर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं वो भारत में नई दिल्ली में जनाब सरेंडर मोदी की पनाह में है और वहाँ बैठकर वो एक मरतबा फिर बांग्लादेशी अवाम के ख़िलाफ़ उनके ख़िलाफ़ साजिशों का ताना बाना बुन रही हैं। लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया कि एहतसाब का जो पहिया है वो हरकत में आ चुका है और एक अदालत ने बाकायदा तौर पर उन पर इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम के हवाले से इल्ज़ामात जो हैं वायद कर दिए हैं और उसका प्रोसेस शुरू हो चुका है। बांग्लादेश के अवाम जो हैं वो इस सफाक खूंखार कातला और उसके सरपरस्त आला नरेंद्र मोदी से उनको मालूम है कि उसकी पनाह वो किसकी पनाह में है और बांग्लादेश के जो महब वतन अवाम हैं वो अपनी जमहूरियत पसंद अवाम वो मुतालबा कर रहे हैं उनकी मुजरमा को बांग्लादेश की हुकूमत जो है उसके हवाले किया जाए और भारत उनकी सरपरस्ती छोड़ दे। अभी इस पर क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, लेकिन बहुत से ऐसे सवालात हैं जिनका मुसलसल बांग्लादेश के अवाम जो हैं वो पूछ रहे हैं। बांग्लादेश की मज़ूल वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना पर बाज़ाब्ता तौर पर इंसानियत के ख़िलाफ़ जो इल्ज़ाम आयद किए हैं उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने गुज़श्ता साल हुकूमत मुखालिफ मज़ाहरों के ख़िलाफ़ एक बड़ा खूनरेज़ किस्म का क्रैकडाउन का हुक्म दिया था और उस क्रैकडाउन के नतीजे में 1400 से ज़ायद अफराद जो हैं वो हलाक हुए। लेकिन उसके शेख हसीना वाजिद जो है उसके कानों पर जूं तक नहीं लगी। उसने अपने जुल्म और सितम का जो बाज़ार था वो उसको गर्म किए रखा। हसीना वाजिद गुज़श्ता साल 5 अगस्त 2024 को जब मुजाहिरीन जो थे उनकी इतनी बड़ी तादाद सदारती जो उनका घर था उसमें दाखिल हो गई थी, उसके बाद वो एक हेलीकॉप्टर के ज़रिए फ़रार हुई और फ़रार होने के बाद उन्होंने सीधा जाके नई दिल्ली में नरेंद्र मोदी के चरणों में बैठ गई। तो फ़रार तो हो गई, लेकिन उसके बाद अभी उनकी गैर हाज़िरी में एक 3 रुकनी अदालती ट्रिब्यूनल ने फ़र्द जुर्म आयद की और फ़र्द जुर्म में कहा गया कि उन्होंने बड़े पैमाने पर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ की हैं और इंसानों का कत्लेआम किया है और अपने सियासी मुखालफिन जो है उनके ख़िलाफ़ उन्होंने बड़े हीनियस क्राइम्स किए हैं। इस वक्त जब वो भारत में पनाह लिए बैठी हैं, अब तक वो उनकी वापसी के हवाले से एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा नहीं बार बार जो है बाज़ाब्ता दरख्वास्तें दी जा चुकी हैं, लेकिन उन दरख्वास्तों को अभी तक जो है भारत ने नज़रअंदाज किया हुआ है। बांग्लादेशी जो इस्तग़ासा है उसने कई माह तक शवाहद इकट्ठे किए और ताकि हसीना को उनके जो मुबैना जराइम हैं उनको अदालत में लाया जा सके। लेकिन और ये वो जराइम हैं जो उन्होंने अपने 15 साल दौरे हुकूमत के दौरान किए, जिनमें गुज़श्ता साल जुलाई में उनके जो आमराना तर्ज़ हुकूमत था उसके ख़िलाफ़ उठने वाले जो मुजाहरे थे उनमें तलबा का कत्लेआम भी शामिल था। इस वक्त बांग्लादेश के हुक्मरान जो हैं वो नोबल इनाम याफ्ता मोहम्मद यूनुस हैं और इस वक्त बांग्लादेश की ऊपरी हुकूमत का सरबराह हैं। वो बार बार भारत से मुतालबा कर चुके हैं कि बांग्लादेश के अवाम के ख़िलाफ़ जराइम में मुलव्वस जो हसीना वाजिद हैं उनको भारत जो है उनको बांग्लादेश के हवाले करे, लेकिन अभी तक कोई बाज़ाब्ता जवाब नहीं आया। ये भी इतलात हैं कि बांग्लादेश के जो हसीना वाजिद हैं उसके करीबी साथी और उनके दाएँ हाथ और उनके क्राइम में शरीक जो वज़ीर दाखिला थे असदुज़्ज़मा और साबिक़ पुलिस चीफ़ चौधरी अब्दुल्ला अल मामून भी वो कहीं मफरूर हैं और उनके ख़िलाफ़ भी 5 इल्ज़ामात जो हैं वो आयद कर दिए गए हैं, जिनमें इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम जो हैं वो शामिल हैं। इस्तग़ासा का कहना है कि ये हसीना जब इक़्तिदार में थी तो उन्होंने मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ पुरतशद्दुद इक़दाम किए और उसका मास्टर माइंड मरकज़ी मुंतज़िम और आला कमांडर थी जो उनके हुक्म से ये सारी कत्ल गारतगरी होती थी। इसके अलावा इंसानी हकूक़ की तंजीमों के मुताबिक जो पुलिस है उसने मुल्क भर में मुजाहिरीन पर बराह रास्त गोलियाँ चलाई, जिनसे बड़े पैमाने पर हलाकतें हुई और 10 हज़ार से ज़्यादा अफराद जो थे उनको बिला वजह गिरफ़्तार करके जेलों में डाल दिया गया। अदालत जो है पहले ही हसीना के ख़िलाफ़ 3 गिरफ़्तारी के वारंट जारी कर चुकी है। इसके अलावा रवां माह के आगाज़ में एक
اور جو ہے ایک لائیو ریکارڈنگ بھی کی، لائیو آڈیو ریکارڈنگ منظر عام پائی، جس میں حسینہ کہتی ہیں کہ میرے خلاف 227 مقدمات ہیں اور اب میرے پاس جو ہے 227 لوگوں کو مارنے کا لائسنس آ گیا ہے۔ کتنی ظالمانہ بات ہے جو کہ ایک آڈیو کے ذریعے منظر عام پر آئی۔ اس کے علاوہ انہیں توہین عدالت پر بھی 6 ماہ کی سزا سنائی گئی ہے، چونکہ وہ عدالت میں اب تک پیش نہیں ہوئی۔ شہادت انسانیت کے خلاف جو جرائم کا مقدمہ ہے 3 اگست سے وہ شروع ہو چکا ہے، اور اس ثقافت کے مطابق سابق پولیس چیف المامون جو ہیں وہ انہوں نے اپنے جرائم کا اعتراف بھی کیا ہے، اور ریاستی گواہ کے طور پر گواہی دینے کے لیے، یعنی وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے وہ رضامند بھی ہیں۔ لیکن ابھی تک یہ بات واضح نہیں ہو سکی کہ شیخ حسینہ واجد کو کیسے واپس لایا جائے گا، اور ان پر جو جرائم کے علاوہ کرپشن کے بڑے الزامات ہیں کہ انہوں نے اپنے دور میں اربوں روپے کی کرپشن کی۔ عبوری حکومت کا سربراہ محمد یونس نے تصدیق کی ہے کہ وہ بھارت کو کئی بار حوالگی کے حوالے سے جو ہے وہ درخواستیں دے چکے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی جواب ان کو نہیں ملا۔ جو محمد یونس کی حکومت ہے وہ وعدہ کر چکی ہے کہ حسینہ جو ہے واجد ان کو محفوظ پناہ بھارت نے دی ہے، اور وہ دلی میں موجود ہیں، لیکن فی الحال جو ہے وہ دلی کی جو اتحادی ہے، دلی ان کی سرپرستی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک جو ہے اس کو ایک پرماننٹ نظام کے حوالے کرنے کے لیے بنگلہ دیش میں جو ہے وہ انتخابات ہوں گے، اور یہ عام انتخابات جو ہیں اپریل 2026 تک جو ہے وہ متوقع ہیں۔ تو اب جو یہ ساری سینیریو ہے، اس کے بعد جو بنگلہ دیش کے عوام ہیں وہ کچھ سوالات پوچھتے ہیں بھارت سے، خاص طور پر بھارت کی جو حسینہ واجد نواز پالیسیاں ہیں اس پر وہ ایک بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں، سوال یہ اٹھاتے ہیں، شیخ حسینہ واجد جو ہیں آخر بھارت میں ہی کیوں پناہ گزین ہیں؟ بنگلہ دیش کے عوام یہ سوال پوچھ رہے ہیں بار بار اپنے میڈیا کے ذریعے اور اپنی دیگر ذرائع سے، خاص طور پر سوشل میڈیا سے۔ کیا یہ بھی کہتے ہیں کہ کیا حسینہ واجد کی سیاست جو ہے وہ نئی دلی کے اشاروں پر چل رہی ہے، چلتی رہی ہے اور آئندہ بھی چلتی رہے گی؟ یہ بھی بڑا ایک اہم سوال ہے۔ اس کے علاوہ بھارت نے جو ہے دھاندلی کے الزامات کے باوجود حسینہ کو فوری مبارکباد کیوں دی، جب حالانکہ ان پر الزامات تھے کہ گزشتہ انتخابات میں انہوں نے بدترین دھاندلی کی ہے۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ 2018 کے انتخابات میں پہلے ہزاروں BNP جو کارکن تھے ان کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ آخر ان کا کیا قصور تھا؟ خالدہ ضیاء کو سیاست سے باہر رکھنے کا اور ان کے خلاف جو مختلف سیاسی انتقام کی کارروائیاں تھیں، اس کا اصل فائدہ کس سے ہوا اور اس کا جو ہے بینیفیشری کون تھا؟ دی گارجین جو ہے اخبار ہے، اس نے بھی یہ لکھا ہے کہ حسینہ واجد جو ہے نئی دلی ان کی سب سے بڑی پناہ گاہ ہے، اور وہ اسی کی شے پر اس وقت بھی مفروری کی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو کیا سوال یہ کرتے ہیں لوگ کہ کیا بھارت نے بنگلہ دیش کی جمہوریت کو داؤ پر لگا کر حسینہ کو جو ہے بچانا جو ہے وہ ضروری سمجھا ہے؟ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ ساتھ ساتھ جو ہے بھارت میں بنگلہ دیش میں عوامی دباؤ بڑھ رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ حسینہ واجد کو ہر حال میں وطن واپس لانا پڑے گا، اور وطن واپس آئیں تاکہ ان کو جو ہے وہ آ کے احتساب کے کٹہرے میں کھڑے ہوں اور عوام کو جواب دہ ہوں۔ یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ کے مطابق بھی یہی ہے کہ ڈیجیٹل سیکورٹی کے علاوہ جو ہے وہ سارے معاملات ایسے ہیں جن کی بنیاد پر بنگلہ دیش کے لوگ جو ہیں وہ بار بار یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کی مجرمہ کو ان کے حوالے کر دیا جائے۔ اب ہم دیکھیں، اگر سینیریو کا تجزیہ کریں اور اس بات کو وائنڈ اپ کریں، تو ایک طرف بھارت ہے جو کہ بنگلہ دیشی عوام کی مجرمہ کو چھپا کر بیٹھا ہے، اور دوسری طرف بنگلہ دیش کے عوام ہیں جنہوں نے ایک عزم سلیم کیا ہوا ہے کہ انہوں نے اپنے ملک کو صحیح ڈگر پر ڈالنا ہے، انہوں نے اپنے ملک کی ڈائریکشن ٹھیک کرنی ہے، اور آئندہ عام انتخابات میں انہوں نے ایک ایسی حکومت کا انتخاب کرنا ہے، ایک ایسی پارٹی کا انتخاب کرنا ہے جو کہ بنگلہ دیش کو آگے لے کر چلے۔ لیکن ساتھ ساتھ ان کا یہ مطالبہ بھی ہے کہ جو بھی حکومت آئے، جو بھی نظام ہو اور جس پارٹی کو فتح حاصل ہو، وہ اپنے مینیفیسٹو میں وہ عوام کے ساتھ اس بات کی کمٹمنٹ کرے کہ وہ جو ہیں حکومت برسر اقتدار میں آ کر بھارت سے بات کر کے حسینہ واجد کو واپس لائے گی، اور حسینہ واجد کو واپس لا کر احتساب کے کٹہرے میں کھڑے کرے گی، اور ان سے ان جرائم کا حساب مانگے گی جو انہوں نے بنگلہ دیش کے عوام کے خلاف کیے ہوئے ہیں۔